अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सादुल्लाह रहीम। आप देख रहे हैं हिस्ट्री 360। नाजरीन, आज शो का आगाज़ और इस प्रोमो का आगाज़ हम एक कतील शिफाई साहब के शेर से करते हैं कि दुनिया में कतील उस सा मुनाफिक नहीं मिलता जो जुल्म तो सहता है बगावत नहीं करता। डोनाल्ड ट्रंप के मुख्तलिफ बयानात, यहाँ पाकिस्तान का तैयब उर्दगान के साथ मुसाफा करना, चाइना हमारा बैकयार्ड है, हमारा बड़ा भाई है, और चाइना को साथ लेकर सी पैक के मंसूबे को पाया तकमील तक पहुंचाना, तैयब उर्दगान, मलेशिया का डॉक्टर महातीर मोहम्मद और ईरान के सदर समेत लीबिया और पाकिस्तान का एक फॉरवर्ड ब्लॉक बनने जा रहा है। एक ऐसी हम तश्कील देने जा रहे हैं जो कि आने वाले वक्त में आने वाले मईशत को, ऐसी चीज़ों को आगे लेके जाएगी जिसमें डोनाल्ड ट्रंप की वो पॉलिसियों को नफ़ी किया जा रहा है, बाशमूल सऊदीया के ऐसे बयानात और अलानिया को रद्द कर दिया गया है। इसी प्रोग्राम में हम आपको बताएंगे डोनाल्ड ट्रंप के और तैयब उर्दगान के मामला, चाइना जो कि सेंट्रल पॉइंट है, और सऊदी वली अहद को जिस तरह से इमरान खान ने। नाज़रीन, ट्रंप ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि इसराइल के वज़ीर-ए-आज़म बिन्यामीन नेतन्याहू और मुत्तहदा अरब अमारात के वली अहद शहज़ादा मोहम्मद ज़ैद के दरमियान एक ख़ुसूसी बात की। उस गुफ्तगू में कि एक तारीख़ी अमन माहदे को हतमी शक्ल देने पर इत्तफ़ाक़ किया जाए। बकौल ट्रंप सब ने कहा यह नामुमकिन है। बाद में डोनाल्ड ट्रंप ने बाहमी ताल्लुकात को बेहतर बनाने पर इत्तफ़ाक़ कर लिया। अबू ज़बी के वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन ज़ैद ने एक मुश्तरका बयान में कहा, यह तारीख़ी पेशरफ्त मशरिक़ वस्ता में अमन के क़याम में मदद देगी। इस बयान में मज़ीद कहा गया कि इसके नतीजे में इसराइल मकबूजा अरब अर्दन के मज़ीद इलाके इसराइल में ज़म करने के मंसूबे को मुअत्तल कर देगा। अब तक इसराइल और खलीज के अरब ममालिक के दरमियान सफारती ताल्लुकात नहीं थे। नाज़रीन, ये माहदा सन 1948 में इसराइल के क़याम के बाद से किया गया। इसका किसी अरब मुल्क में तीसरा अमन माहदा है, क्योंकि इससे कबल इसराइल 1979 में मिस्र और उर्दन के साथ 1994 में अमन माहदे कर चुका है। मुश्तरका ऐलान के मुताबिक दोनों मुल्क अमेरिका की तरफ से मशरिक़ वस्ता के लिए दफ़ाई एजेंडे को आगे बढ़ाने में मदद शामिल होंगे। नाज़रीन, साफ कहा जाए तो मुस्लिम ममालिक की हुक्मरानी सऊदी अरब के हाथों निकल गई। चीन और पाकिस्तान ने नए लीडर का ऐलान करके सबको हैरान और परेशान कर दिया है। तुर्की ने नए इस्लामी इत्तेहाद की कमान संभाल कर मोहम्मद बिन सलमान के होश उड़ा दिए हैं। पाकिस्तान, तुर्की और ईरान ने सऊदी अरब को भारत और इसराइल के साथ साजबाज करने की बड़ी सज़ा दे दी है। पाकिस्तान ने अमेरिका के इत्तेहाद को हमेशा हमेशा के लिए खुदा हाफिज़ कह दिया है। चीन ने इस्लामी ममालिक को माशी तरक्की की राह पर डालने के लिए बेहतरीन मंसूबा पेश कर दिया है। यहाँ सऊदी अरब की दो गलत पॉलिसियों ने मुस्लिम ममालिक को अपना दुश्मन बना लिया है। पाकिस्तान ने टर्की और चीन के साथ मिलकर बड़ा मंसूबा बनाया है। पाकिस्तान ने मुस्लिम दुनिया में सऊदी अरब की हुक्मरानी को चैलेंज कर दिया है। पाकिस्तान ने सऊदी अरब की जगह तुर्की की हमायत करके मोहम्मद बिन सलमान का गरूर खाक में मिला दिया। पाकिस्तान ने सऊदी अरब की ग़ुलामी से छुटकारा पाने का कसद कर लिया है। पाकिस्तान, ईरान, तुर्की, मलेशिया ने सऊदीया पॉलिसियों की खुलकर मुखालफत कर दी। चीन और पाकिस्तान ने मिलकर इस्लामी ममालिक के अब तक का ताकतवर इत्तेहाद करने का ऐलान कर दिया। सदर ट्रंप के दिल पर छुरियाँ चला दी इस ताकतवर इत्तेहाद ने। सी पैक मंसूबा को पाया तकमील तक पहुँचाने के लिए अहम तरीन ममालिक ने चीन और पाकिस्तान की हमायत की है। तैयब उर्दगान ने ऐसा काम कर दिया कि दुनिया के मुसलमान खुशी से निडाल हो गए हैं। तुर्क सदर के ऐलान ने अमेरिका समेत दुनिया के मगरबी ममालिक के तन मन में आग लगा दी। तैयब उर्दगान ने कहा कि हमने ये फ़ैसला इस बात पर नहीं किया कि दूसरे क्या कहते हैं, बल्कि ये देखकर हमने ये फ़ैसला किया कि हमारा हक़, हमारी कौम का हक़, हमारा फंडामेंटल राइट क्या कहता है। यही फ़ैसला तैयब उर्दगान ने हाजिया सोफिया मस्जिद के वक्त भी किया था। यानी उनका मकसद था कि कौम क्या चाहती है,
بالکل اسی طرح جیسے طیب اردگان نے شام اور لیبیا کے ساتھ کیا ہے۔ طیب اردگان اسلامی دنیا کے ایک بہادر رہنما اور لیڈر ہیں جو ہمیشہ اسلام اور مسلمانوں کی فلاح و بہبود کے لیے اقدامات کے لیے دنیا میں جہاں کہیں بھی مسلمانوں پر ظلم و ستم ہو رہا ہو، ترک صدر نے ہمیشہ ان کے حق میں آواز بلند کی ہے۔ طیب اردگان کے کشمیریوں کے حق کی بات، روہنگیا مسلمانوں کے حق کی بات اور بھارت میں ہونے والی مسلمانوں پر جو ظلم و ستم ہوئے ان کے حق میں آواز بلند کرنے پر اور انڈیا کو ایک بڑی وارننگ سے ابھی جو مطلع کیا ہے وہ دے دی گئی ہے۔ طیب اردگان جانتے ہیں کہ مغربی طاقتیں مسلمانوں کو آپس میں لڑوا رہی ہیں اور یہی مشورہ انہوں نے عمران خان کو بھی دیا ہے۔ اس نئے سوچ اور نئے جذبے نے عمران خان سمیت فیصلہ کر لیا کہ اب ہمیں ترک کے ساتھ متحد ہو جائیں اور ان طاقتوں کے خلاف آواز بلند کریں۔ یہی وجہ ہے عالمی طاقتیں ان سے خوف زدہ ہیں۔ معاشی طور پر ترک اور مشرق وسطیٰ میں بڑھتے ہوئے اثر و رسوخ کو مد نظر رکھتے ہوئے چین اور پاکستان نے سعودی عرب کی جگہ ترکی کو اسلامی دنیا کی حکمرانی سنبھالنے کی ذمہ داری دی ہے۔ اسلامی ممالک کی جانب سے یہ فیصلہ سعودی عرب کے ایوان اور پاکستان کے علاوہ متعدد مسلم ممالک کے تعلقات کی کشیدگی بڑھانے کی وجہ سے کیا گیا ہے۔ پاکستان سمیت یعنی عمران خان سمیت دیگر ممالک کو سعودی عرب سے شکایت ہے کہ وہ دنیا میں ہونے والے مسلمانوں پر ظلم و ستم کی مذمت نہیں کرتا اور سعودی عرب کی غلط پالیسیوں سے مسلمانوں میں اتحاد کا فقدان ہے۔ اس کے علاوہ OIC کی غیر فعال ہونے کی تمام تر ذمہ داریاں سعودی عرب پر عائد کی جاتی ہیں۔ صاف بات ہے اسلامی ملکوں کو شکوہ ہے کہ بھارت اور اسرائیل کے ساتھ اچھے تعلقات ہونے کے باوجود سعودی عرب کشمیر اور فلسطین کے مسلمانوں کی آزادی کی بات نہیں کرتا۔ پاکستان، ایران، ترکی، ملیشیا سعودی عرب کے اس رویے سے تنگ آ کر نیا اتحاد قائم کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ تو اس وقت سعودی عرب نے پاکستان کو دھمکی دے دی کہ اگر وہ اس اتحاد کا حصہ بنا تو اس کو مملکت کے بانی سے محروم ہونا پڑے گا۔ یاد رہے پاکستان نے سعودی دباؤ میں ملیشیا سبمٹ کرنے سے انکار کر دیا تھا، لیکن اب پاکستان کو اپنی غلطی کا احساس ہو گیا ہے کہ اس کو سعودی حکومت کے دباؤ میں نہیں آنا چاہیے تھا اور اسلامی ملکوں کی کانفرنس میں شرکت کرنا چاہیے تھی۔ اس غلطی کا کفارہ ادا کرنے کے لیے پاکستان کے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے واضح الفاظ میں سعودی حکومت کو پیغام دیا ہے کہ وہ کشمیر کے معاملے پر پاکستان کا ساتھ دے یا بھارت کا ساتھ دے۔ اصل میں پاکستان، ایران، ترکی، قطر اور ملیشیا چین کے ساتھ مل کر امریکہ اور اس کے اتحادیوں کے خلاف ایک نیا اتحاد بنا رہے ہیں جس کا مقصد ایک دوسرے کو تحفظ دینا، حفاظت دینا اور دشمن ملکوں کی سازشوں کو بے پردہ اور ناکام بنانا ہے۔ امریکہ ہمیشہ سوچتا ہے کہ پاکستان کوئی ایسا کام نہ کر جائے کہ وہ امریکہ سے آگے نکل جائے۔ سی پیک سے متعلق امریکی بیانات اور اعلانات اسی خوف سے جڑے ہیں۔ اسی صورت میں پاکستان کی معیشت کے لیے گیم چینجز کی حیثیت رکھنے والے سی پیک کو پایا تکمیل تک پہنچنا مشکل بھی ہو سکتا ہے۔ اس لیے پاکستان کو اس منصوبے کے لیے مزید ممالک کی ضرورت بھی پیش آئے گی۔ ناظرین، ویڈیو کی اگلی قسط میں بتائیں گے کہ سعودی ولی عہد کو کس طاقتور عدالت نے طلب کیا ہے۔ کیا سعودی ولی عہد کے دن پورے ہو چکے ہیں؟ لاتعداد سوال اٹھیں گے اور لاتعداد جوابات ہم دیتے رہیں گے ہسٹری 360 میں نیکسٹ ایپیسوڈ میں انشاءاللہ۔ اسی طرح کی ناظرین ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ ہمیں فیڈ بیک دیجیے، ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔